गवर्नमेंट मुस्तकिल ये दावे कर रही है कि पाकिस्तान की इकॉनमी रिकवरी के फेज़ से आगे निकल के अब तकरीबन तरक्की के सफ़र पे गामज़न है। आज प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने रमज़ान पैकेज का ऐलान किया और साथ कहा कि महंगाई दम तोड़ रही है। वर्ल्ड बैंक, IMF, सारी इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसीज़ रिपोर्ट्स दे रही हैं कि इकॉनमी पॉजिटिविटी की तरफ जा रही है। अपोजिशन से बात करें तो ऑफ कोर्स वो इसको डिनाई करते हैं। वो कहते हैं इकॉनमी में बेहतरी के बारे में गवर्नमेंट जितने बयानात दे रही है वो सिर्फ दावे ही हैं। अपोजिशन का ये कहना है कि इकोनॉमिक इंडिकेटर्स इतने अच्छे हैं नहीं जितने दिखाए और बताए जा रहे हैं। गवर्नमेंट की इन तमाम कोशिशों के बावजूद रिपोर्ट्स ये भी कह रही हैं कि पाकिस्तान का जो एक एजुकेटेड तबका है या जो स्किल्ड वर्कर्स हैं वो मुल्क छोड़ के जाना चाहते हैं। गैर हुनरमंद शहरी भी यहाँ रहने के बजाय बाहर जाने को ही तरजीह देते नज़र आ रहे हैं। आए रोज़ गैर कानूनी तौर पे दूसरे ममालिक जाने की कोशिश में पाकिस्तानी शहरियों के समुंदर में डूबने की जो ख़बरें आती हैं वो भी यही बताती हैं कि पिक्चर कोई इतनी अच्छी नहीं है। एटलीस्ट लोग इसको इतना अच्छा नहीं ले रहे। अगर हालात वाकई बेहतर हो रहे हैं तो ये लोग पाकिस्तान से क्यों जाना चाहते हैं? महंगाई कम होने की अगर बात की जा रही है तो फिर कमोडिटीज़ की कीमतों में कमी क्यों नहीं हो रही? बिजली और गैस के बिल कम क्यों नहीं हो रहे? आम आदमी के हालात बेहतर क्यों नहीं हो रहे? ये वो क्वेश्चंस हैं कि ये कैसी माशी तरक्की है जिसका इम्पैक्ट लोगों तक नहीं आ रहा। एक्सपर्ट्स से बात करें तो वो कहते हैं इसमें टाइम लगेगा। दूसरी जानिब IMF की रिपोर्ट्स देखें, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट देखें और अब मेरे सामने इप्सोस की जो रिपोर्ट है उसको इंटरप्रेट करना एक इंतहाई मुश्किल काम है, सिर्फ इकोनॉमिस्ट कर सकते हैं। तो आम आदमी का सवाल यही है कि क्या आने वाले वक्त में पाकिस्तान में रहना, ग्रो करना, सरवाइव करना आसान होगा या अभी एक मुश्किल वक्त है और वो लंबा है? ये एक बेसिक क्वेश्चन है, इस पर डिस्कशन करते हैं। आज हमारे साथ जो एक्सपर्ट मौजूद हैं डॉक्टर शाहिद हसन, उनसे जानने की कोशिश करते हैं सादा अल्फाज में कि इकॉनमी किस तरफ जा रही है। डॉक्टर शाहिद, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और इकॉनमी को लेके बड़ी डिफ़िकल्ट टर्मिनोलॉजीज़ और बड़ी डिफ़िकल्ट से एनालिसिस तो हम पढ़ते रहते हैं, लेकिन आज क्योंकि रमज़ानुल मुबारक भी स्टार्ट हो रहा है और ये मेरे सामने इप्सोस का सर्वे आ गया है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि इन अ वेरी लेमैन्स टर्म ये बताइए कि जो भी इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बेहतर हो रहे हैं, जो भी इकॉनमी सही डायरेक्शन में जा रही है, जो एक आम घरेलू ख़रीदारी करने वाला शख्स है, बच्चों की फ़ीसें देने वाला शख्स है, उसको इसमें बेहतरी कब तक फील होगी? बहुत शुक्रिया आपका। अब ये एक ऐसा मौजू है, मैं समझता हूँ कि अगर आदाद शुमार मैं पेश कर दूँ जो हुकूमत के हैं तो उससे नतीजा खुद ब खुद निकल जाएगा, वरना कहेंगे जिसे बहुत नेगेटिव बात कर रहा है। देखिए, बात ये थी कि आपका भी बैंक में अकाउंट है, करोड़ों लोगों का पाकिस्तान में बैंक में अकाउंट है। मैं आपको रिकॉर्ड पर बता रहा हूँ कि बचत खातेदार जो हैं करोड़ों हैं। जून 2024, बहुत पुरानी बात मैं नहीं कर रहा, अगर किसी का 1 लाख रुपया बैंक में था तो उसको 20,500 रुपये का मुनाफा मिला था। उसी आदमी को जिसका 1 लाख रुपये है, जनवरी में मुनाफा मिला है 10,500। तो आप अंदाज़ा लगाएं, ये मैं जो प्रोग्राम देख रहे हैं उनको भी कहना चाहता हूँ कि ये जो 20,000 अरब के डिपॉजिट हैं करंट अकाउंट को निकाल लें, अगर उनकी आमदनी आधी रह गई तो उनकी क़ुव्वत ख़रीद आधी रह गई, तो अगर महंगाई में इजाफे की शरह सुस्त ज़रूर हुई है, लेकिन उससे अगर बिजनेसमैन, ताजिर, सनतकार, पार्लियामेंटेरियंस फ़ायदा उठा रहे हैं, तो कम से कम ये लोग जो करोड़ों थे जो बैंकों से मुनाफा दिया करते थे, उनकी आमदनी आधी रह गई। फिर मैं आपको रिकॉर्ड पर बता रहा हूँ कि वो जो शुदा हैं, हमारे जो हैं रिटायर्ड लोग हैं, बेवाएँ हैं, यतीम हैं, उन सब की आमदनी कौमी बचत स्कीमों में हुकूमत ने बड़ी ज़बरदस्त कमी कर दी है। इसका मतलब ये हुआ कि महंगाई में इजाफे की शरह ज़रूर कम हुई है, लेकिन उनकी क़ुव्वत ख़रीद जो है वो उससे कहीं ज़्यादा कम हुई है। यानी दुकान में अगर गेहूँ मौजूद है, चावल मौजूद है, सब्ज़ी मौजूद है, उसके पास ख़रीदने के पैसे नहीं है तो उसकी आमदनी कम हो गई। इसको कोई आदमी डिनाई नहीं कर सकता। खुद हुकूमत ये तस्लीम करती है कि 26 मिलियन बच्चे, 2 करोड़ 60 लाख, ये दुनिया की सबसे बड़ी तादाद है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में जो स्कूल नहीं जा रहे। तो डॉक्टर शाहिद, फिर ये बताइए कि जो सिचुएशन आप बता रहे हैं उसमें अगर बेहतरी आ भी रही है तो वो इतनी बेहतरी नहीं है कि वो ट्रांसलेट हो सके एक आम आदमी की बेहतरी में, लेट्स पुट इट दिस वे। और मेरे सामने जो कंज्यूमर ऑप्टिमिज्म है, इप्सोस जो बता रहा है, वो कह रहे हैं कि कंज्यूमर ऑप्टिमिज्म इन पाकिस्तान रीचेस 6 ईयर हाई
ڈسپائٹ اکنامک کنسرنز. تو پھر اس کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیے وہ جو یہ کہہ رہے ہیں پتہ نہیں کتنی گہرائی میں گئے ہیں اور کتنا وہ سمجھتے ہیں مجھے تو نہیں پتہ، لیکن میں آپ کو ایک چیز وہی بتانے کی کوشش کر رہا تھا کہ یہ جو میرے 26 ملین بچے اسکول نہیں جا رہے، جو کہ دنیا کی سب سے بڑی تعداد ہے، آئین یہ کہتا ہے 25A کہ 6 سال سے 16 سال کے ہر بچے کو اسکول جانا مفت اور لازمی تعلیم قانون کہتا ہے. ایبسلیوٹلی. اگر یہ اگلے 50 سال میں بھی نہیں جا پائیں گے اسکول، جو کہ نظر آ رہا ہے مجھے، اگر ہاں تو پھر یہ کون سی ترقی کی ہم بات کر رہے ہیں؟ اگر آپ مجھ سے پوچھیں میں ذمہ داری سے ثابت کر سکتا ہوں، ہمارا ملک ہے، آپ کا ملک ہے، ہمیں درد ہوتا ہے. ہم سے زیادہ کس کو خوش ہوگا اگر ہماری ملک ترقی کرے، عوام کو حصہ ملے. لیکن میں کئی مثالیں، اعداد و شمار میرے نہیں ہیں، میں نے پہلے آپ کو بتا دیا کہ یہ جو استحکام حاصل ہوا ہے یہ ہوا ہے عارضی طور پر، معیشت کو سست کر کے، بے روزگاری بڑھا کے، قوت خرید کم کر کے، عوام کی تکالیف بڑھا کر، ترقیاتی اخراجات میں بجٹ میں زبردست کٹوتی کی گئی ہے، بالکل کٹوتی کی گئی ہے، حکومت نے مان لیا ہے، اور انہوں نے پارلیمنٹرینس نے آپ نے دیکھا تنخواہیں بڑھا دی ہیں. تو اس طریقے سے معیشت کی قیمت پر، عوام کی قیمت پر اور قومی سلامتی کی قیمت پر، کیونکہ دہشت گردی کی وارداتیں ہو رہی ہیں. ابھی جو نئی واردات ہوئی ہے، ہمیں پتہ ہے ہمارے فوجی شہید ہو رہے ہیں، ہمارے پولیس کے لوگ شہید ہو رہے ہیں، بچے شہید ہو رہے ہیں. ان کی دہشت گردی جو ہو رہی ہے باہر سے، ابھی جو کچھ ہوا ہے آج وہ بھی ہمیں پتہ ہے کل، تو وہ اقتصادی دہشت گردی اگر حکومت کرتی ہے تو پھر یہ ہم جنگ کیسے جیتیں گے؟ ہمیں یہ بھی تو سوچنا ہوگا نا. ٹرمپ نے جو پالیسیاں اپنا لی ہیں، ہمیں بھی پتہ ہے کہ چین کو کنٹین کرنا ہے، US ایڈ کم ہوئی ہے، اس میں پاکستان بھی افیکٹ ہوا. بھارت امریکہ کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے جس کے ساتھ وہ کر رہے ہیں، اور پاکستان وار آن ٹیرر کا ان کا پارٹنر ہے. تو وار آن ٹیرر کے نقصان کا سودا ہے. ہمیں اب یہ سمجھنا ہوگا، تمام رپورٹیں چھوڑ دیں کہ ملک کی جو حالت ہے اس میں خود انحصاری، دنیا میں کوئی ہماری مدد نہیں کرے گا. ہمیں اپنی بچتیں بڑھانی ہے، جو قائد اعظم نے کہا تھا. ہمیں اپنی ٹیکسوں کی وصولی بڑھانی ہے، جو شہباز شریف نے بھی کہا کہ 15,000 ارب روپے ایک سال میں کم وصول کر رہے ہیں. یہ آپ نہیں کریں گے تو معیشت کیسے ٹھیک ہوگی؟ مجھے بتائیے. 15,000 ارب روپے میری فیگر نہیں ہے، شہباز شریف صاحب کی فیگر ایک سال میں کم وصولی ہے، صرف FBI صوبوں کے الگ ہیں. تو یہ وعدات و شمار ہیں. اللہ نے مجھے میرے ملک کو وسائل دیے ہیں، کوئی کمی نہیں ہے. ہمارے بلوچستان میں جو کچھ ہے آپ کو پتہ ہے، KP میں جو کچھ ہے، ہمارے پاس گوادر پورٹ ہے، ہماری زمین بالکل بالکل. تو میں مایوسی نہیں پھیلا رہا ہوں، لیکن میں یہ چاہتا ہوں بٹ ریئلسٹک رہیں گے تو پالیسیز بھی صحیح بنائیں گے نا. تھینک یو سو مچ، اتنی کلیئرٹی کے ساتھ آپ نے ہمیں یہ سب کچھ بتایا. وائل آل دس از ہیپننگ کہ کوئی صورتحال اکانومی کی ایک عام آدمی کے لیے اتنی اچھی نہیں ہے جب پارلیمنٹیرینز اپنی تنخواہیں بڑھواتے ہیں، اور جب ٹریفک میں ایک عام آدمی کو سائڈ پہ کر کے موٹر کیٹ گزرتا ہے، پروٹوکولز منسٹرز کے، چیف منسٹرز کے گزرتے ہیں، تو اس وقت جو احساس محرومی لوگوں کے اندر جنم لیتی ہے وہ ایک بیسک وجہ ہے کہ لوگ یہاں کیوں نہیں رہنا چاہتے. حالات اچھے نہیں ہیں، قومیں اکٹھی بھگت لیتی ہیں، اس میں سے نکل بھی جاتی ہیں، لیکن اس میں اگر آپ کی قیادت، آپ کی لیڈرشپ میں سینسٹیوٹی نہ نظر آئے ٹورڈز دا پیپل ہو آر سفرنگ، دیٹ از دا ورسٹ.